अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। सुबहान अल्लाह व बिहम्दिही सुबहान अल्लाहिल अज़ीम। अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मदिन व अला आलि मुहम्मद कमा सल्लैता अला इब्राहीम व अला आलि इब्राहीम इन्नका हमीदुम मजीद। अल्लाहुम्मा बारिक अला मुहम्मद व अला आलि मुहम्मद कमा बारकता अला इब्राहीम व अला आलि इब्राहीम इन्नका हमीदुम मजीद। दोस्तों, आज 27 सितंबर 2023 फ्रैंकफर्ट जर्मनी के मनाजर में अक्सर आपको दिखाया करता हूँ। बहुत सारे लोग हैं जो जर्मनी कभी नहीं आए, पाकिस्तान में या दूसरे ममालिक में। ये बेसिकली मेरी जिस इलाके में रहायश है, मैं जब निकलता हूँ तो मैं इन मनाजर के साथ साथ फिर चंद एक बातें भी अपने दोस्तों के साथ कर लिया करता हूँ। और साथ आप जो ट्रैफिक के जो असूल व ज़वाबित हैं, या जैसे आप मंजर देख रहे हैं, या आजकल इंतखाबात का सीज़न है, अगले महीने के शुरू में यहाँ इंतखाब होंगे और आप देख पा रहे हैं कि हर जगह पे छोटे छोटे इश्तिहार जो लगाए गए हैं मुख्तलिफ पार्टियों की तरफ से कि हमें वोट दिया जाए, ताकि लोगों को जब वो वोट देने जाएं तो सामने वो तस्वीर नज़र आए तो वो फिर उस पर वोट वो अपना लगा के ठप्पा तो वो आ जाए। या ठप्पा नहीं, यहाँ क्रॉस करते हैं जिसको भी आपने वोट देना है। इन ममालिक में जो वोटिंग होती है उसका पता भी नहीं चलता कि कब वोटिंग आई, कब गुजर गई। लेकिन वहाँ जो हमारे मुल्कों में, इंडिया पाकिस्तान में, बड़े ज़ोर शोर के साथ और बड़ी बड़ी रैलियाँ और बड़े बड़े वो जलसे करके लोगों को कायल करने की कोशिश की जाती है कि भाई हम जो है ना बाकियों की निस्बत बेहतर हैं, आप हमें वोट दें, हम ये करेंगे, हम ये बनवा देंगे, हम वो कर देंगे। और जब लोग उनकी बातों में आ जाते हैं तो फिर वोट देने के बाद वही पार्टियां जो अगले 3-4 साल या 5 साल बैठ जाती हैं हुकूमत में, वो जो उन्होंने वादे किए होते हैं कि हम ये करेंगे वो करेंगे, वो सब जाते हैं भाड़ में और वो अपनी जेबें भरते हैं। जेबें भरते भरते एक दफ़ा बारी आई, दूसरी दफ़ा थी, तो वो फिर एंड वो जो कोई सरे के महल बन जाते हैं या फिर वो फ्लैट्स बन जाते हैं इंग्लैंड में। ये तो वो है जो मशहूर हो गए, जिनका पता चल गया। और बाकी दुबई में जो छोटे छोटे जो इनके टाउट होते हैं सियासतदानों के जो साथ जुड़ जाते हैं, उनकी बड़ी बड़ी जायदादें बन जाती हैं, बड़े बड़े उधर वो फ्लैट्स, और फिर वो आगे सारी उम्र बैठ के उनकी नस्लें खाती रहती हैं। ये फ़र्क है यहाँ के लोगों, यहाँ के सियासतदानों में और हमारे वो एशियन सियासतदानों में। यहाँ ना तो उनके फ्लैट्स बनते हैं, ना उनकी सरे महल बनते हैं, ना उनका कुछ ये नज़र आता है। हमारा ये सड़कों के ऊपर जब चलना फिरना घूमना, ये सड़क मकानों की बनावट और जो सहूलतें लोगों को दी जाती हैं, कानून की जो पाबंदी है, ये सारा जो है वो यहाँ के लोगों में, यहाँ के सोसाइटी में नज़र आता है। हमारे मुल्कों में बिल्कुल इसके अपोजिट है कि जिसके पास माल है सब कुछ उसी का है, जो गरीब है वो पिसता है। छोटी छोटी चोरी या छोटे काम पे भी कानून उसको इबरत का निशान बना दिया जाता है। जेलों में आप चले जाएं, वो ऐसे लोग वहाँ गल रहे हैं। छोटे छोटे जराइम उन्होंने किए, उनके पास वो वकील के लिए पैसे नहीं थे उनके लिए, वो बैठे वंगार रहे हैं। सजाए मौत में कई लोग बैठे हैं जिन्होंने किया ही नहीं, उनके ऊपर डाल दिया गया। बहरहाल ये अब इसको आप क्या कहेंगे, ये उनकी किस्मत है कि वो उस मुल्क में पैदा हुए, या आप इसको इंसाफ कहेंगे। देखें, एक चीज़ बड़ी क्लियर कट है, उसमें तो कोई डाउट नहीं किसी को, कि जो इंसान जिस लेवल पे होता है उसका जुर्म जो है उसकी सजा भी उसको उस लेवल की मिलनी चाहिए। यानी अगर एक गरीब बंदा है, उसने एक जुर्म किया है, भूखा मार रहा है वो, और एक अमीर तरीन आदमी है वो जो काम करता है, करप्शन करता है, माल खाता है लोगों का, या कोई और ज्यादती, तो उसको उसके लेवल के मुताबिक जो है ना सजा भी उतनी सख्त होनी चाहिए। अब आप देख सकते हैं कि हम मुसलमान जो लोग हैं, हमारा दावा ये है कि हमारे नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पूरी जितने अंबिया आए हैं उनके सरदार हैं, और उनका जो मर्तबा है उनसे बुलंद है। और नबियों के, हम कहते हैं अक्सर नबियों के सरदार, और हम जो हैं वो बेस्ट उम्मत हैं रूए ज़मीन पे, आसमान के तले। हमारे से बेहतर कोई उम्मत नहीं है दुनिया में, क्योंकि आखिरी नबी जो हम मानते हैं खातमुन नबीयीन, जिन अल्फाज में अक्सर समझा जाता है कि वो आखिरी बिल्कुल
آخری نبی اس دنیا میں ہدایت یا اصلاح کے لیے جو اللہ تعالیٰ نے کسی شخص کو مبعوث کیا نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم سے، اس کے بعد خدا تعالیٰ نے مکمل طور پہ اس دنیا کی اصلاح کے لیے یا ان کی بہتری کے لیے وہ کوئی شخص بھیجنا بند کر دیا جس کے ساتھ نبی کا ٹائٹل لگے یا وہ نبوت کہلائے، خواہ وہ نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی شریعت کو آگے چلانے والا ہو۔ عام مفہوم میں یہ لوگ یا مسلمان یہ سمجھتے ہیں کہ وہ دروازہ بند ہو چکا ہے، لیکن ایک جماعت دنیا میں ایسی ہے وہ سمجھتی ہے کہ نبوت، کیونکہ خدا تعالیٰ نے یہ جو ہم درود شریف پڑھتے ہیں، نماز میں بھی پڑھتے ہیں تو اس کے اندر وہ جو دعا مانگتے ہیں اللہ تعالیٰ سے کہ اللہ میاں میں وہ والی جو حضرت ابراہیم کی آگے اولاد ان کی امت میں جو انعامات اللہ تعالیٰ نے نوازا وہ ہماری امت میں یعنی نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی امت میں بھی وہ انعامات جاری رکھ، ان سے ہم استفادہ کرتے رہے۔ تو اس کے اندر وہ انبیاء بھی تھے، لیکن بہرحال یہ ایک ایسا ٹاپک ہے جس کے اوپر وہ بڑا سمجھا جاتا ہے آج کے دور میں۔ خدا تعالیٰ انسانوں کی اصلاح جو ہے وہ تو کبھی بھی نہیں روکے گا کہ بھئی ان کی اصلاح نہ ہو، وہ بہتری کا کام کریں۔ تو اس کے لیے ولی اللہ اولیاء ہے، پھر مجدد ہیں، آتے رہے ہر وقت، اور حدیث کا بھی حوالہ دیا جاتا ہے کہ وہ جو نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ جس طرح ختم ہو گئی ولایت حضرت علی پہ اسی طرح نبوت میرے پہ، لیکن اس کا مطلب تو پھر وہ بالکل اور نکلتا ہے کہ اگر ولایت ختم ہو گئی یعنی کہ حضرت علی پہ تو پھر اس کے بعد ولی نہیں آنے چاہیے، لیکن بالکل آئے۔ اسی طرح نبوت کا بھی بالکل یہی مفہوم ہے کہ جو شریعت ہے وہ تعلیم جو خدا تعالیٰ نے انسانوں کے لیے بھیجنی تھی وہ بھیج دی، وہ ختم کر دی نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم سے، لیکن اس تعلیم کو جب ایک حدیث میں آیا کہ ایک وقت آئے گا کہ یہ جو تعلیم ہے یہ ثریا پہ چلی جائے گی، یعنی آسمان ستاروں پہ چلی جائے گی، اور پھر ایک شخص جو یہ جو کیا اس کا تھا نام فارس میں سے اس قوم میں سے ہوگا جو اللہ تعالیٰ اس کو مبعوث کرے گا، اور وہ پھر وہ یہ دین وہ دوبارہ ثریا سے آسمان کو نیچے لے کے آئے گا تاکہ لوگوں کی اصلاح ہو۔ اور پھر اس کے متعلق وہ امام مہدی کا بھی ذکر ملتا ہے۔ پھر اس ایک حدیث میں امام مہدی کو نبی کا بھی فرمایا نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے۔ یہ ایک کوئی لڑائی نہیں ہے، نہ کوئی اس کے اوپر کوئی کسی قسم کا زبان ایک یقین کرنا، اعتقاد رکھنا کہ جو امام مہدی آئیں گے وہ نبی بھی ہوں گے، لازمی بات ہے۔ وہ اللہ تعالیٰ کی طرف سے اگر امام مہدی بن کے آئے ہیں تو وہ نبی نئی شریعت لے کے نہیں آئیں گے، کوئی نیا احکام نہیں لے کے آئیں گے جو نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کو دیا گیا اور اس میں وہ کو تبدیلی کر دے۔ شریعت وہی ہوگی لیکن اس کو دوبارہ دنیا تک پہنچانا اور اس کو اس رنگ میں پہنچانا جو اس دور میں تھی، یہ ان کا کام ہوگا۔ بہرحال یہ بحث تھوڑی لمبی ہوگی، بات چل رہی تھی کہ جو احکام جو امت یہ دعویٰ کرتی ہے کہ ہم سب سے اعلیٰ امت ہیں، اس کی سزا جو ہے خدا تعالیٰ کی نظر میں ان کے برائیوں پہ، ان کی غلط حرکتوں پہ دوسرے لوگوں کی نسبت زیادہ سخت ہوگی۔ جس طرح اس دنیا میں آپ دیکھیں یورپ میں، آپ ایک چیز سن کے بڑے حیران ہوں گے کہ جب کوئی شخص یہاں یورپ میں چوری کرتا پکڑا جائے، ٹیکس چوری کر لیں، کوئی دکان سے کوئی چیز اٹھاتے ہوئے پکڑا جائے یا کوئی اور فراڈ، جو عدالتیں ہیں وہ اس سے پوچھتی ہیں کہ بھئی تمہارا بینک بیلنس کیا ہے، تمہاری کتنی کمر ہے جس کے اوپر ہم وہ اتنا بوجھ ڈالیں۔ اگر وہ بھوکا ننگا ہے، پہلے ہی اس کے پاس گھر نہیں ہے رہنے کے لیے، اور اس کی سزا میں اور ایک ایسے شخص کی سزا میں جو ملینئر ہے اور اس کے پاس بڑا پیسہ ہے، بہت بڑا فرق ہے۔ اس کو جو ٹیکہ لگایا جاتا ہے سزا کا وہ اس کی پسلی کے مطابق لگایا جاتا ہے تاکہ اس کو اس کا اثر بھی ہو، جیسے پوٹینسی ہوتی ہے نا 100 کی یا 1000 کی یا پھر لاکھ کی، وہ کہتے ہیں اتنی طاقت، وہ جتنی جس کی پسلی ہو اس کے مطابق یہاں اس کو سزا دیتے ہیں اور اس کو
مالی ٹیکہ اچھا خاصا لگاتے ہیں۔ اسی طرح یہ امت محمدیہ، ہم جو یقین رکھتے ہیں کہ نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی جو امت ہے وہ سب سے بہتر ہے، ان کی جو حرکات ہیں اس پہ جو سزا ہے وہ بھی اسی طرح ہوگی۔